अस्सलाम वालेकुम। हल्काए रूमियो इकबाल में खुश आमदेद। मिले हैं हमको आबास है जो मोती इल्म व हिकमत के, हमारा फ़र्ज़ है पहुँचाएँ उनको अगली नस्लों तक। इस मुख्तसर से सेशन में मैं फ़रियाद अब्द पर शिकवा इकबाल यानी शिकवा इकबाल पे फ़रियाद अब्द अपना कलाम पेश करूँगा। ये मैंने इकबाल के शिकवे के सही 100 साल बाद यानी 2009 में मैंने ये फ़रियाद कही थी, जो मेरी इसकी एक किताब में शामिल है। तो आज मैं आप हजरात के सामने ये पेश करता हूँ। उम्मीद है कि आप इससे महजूज़ होंगे। अर्ज़ करता हूँ, हो चुकी है एक सदी इकबाल को शिकवा किए, मालिक कुल खालिक कौनो मकाम परवरदिगार, हाथ है तेरे निज़ामे गर्दिश लैलो नहार, और कुन फ़क़ा का ज़ाहिर व बातन है तुझ पे आश्कार, और याद कर इकबाल का वो दीदाए खून आबा बार, ये बता कब तक ये मिल्लत खून के आंसू पिए, हो चुकी है एक सदी इकबाल को शिकवा किए। दूसरा बंद मुलादा फरमाए, ए खुदा आए हैं हम दर पे तेरे कासा लिए, कांपते होठों पे तेरी हम्द का तोहफा लिए, और अहले ईमान की ज़बूं हाली का आईना लिए, जो सुनाया था कभी तुझको वही नगमा लिए, दर्द हाली का लिए इकबाल का शिकवा लिए। ये बंद मुझे दोबारा पढ़ना पड़ेगा। ए खुदा आए हैं हम दर पे तेरे कासा लिए, कांपते होंठों पे तेरी हम्द का तोहफा लिए, फिर वही अपना पुराना दर्द का किस्सा लिए, अहले ईमान की ज़बूं हाली का आईना लिए, जो सुनाया था कभी तुझको वही नगमा लिए, दर्द हाली का लिए इकबाल का शिकवा लिए। अगला बंद मुलाज़ा फरमाए, आज फिर बादे सना लब पे वही फरियाद है, 100 बरस के बाद भी अपनी वही रुदाद है, आज भी उम्मत तेरे महबूब की नाशाद है, बेसरो सामान है बदहाल है बर्बाद है, ऐ खुदा तेरी मदद को और कितनी देर है, क्या मुसलमान के लिए अंधेर ही अंधेर है। अगला बंद, करिया करिया फिर रहे हैं आज फरजाने तेरे, शम्मे रोशन ढूंढते फिरते हैं परवाने तेरे, तेरे लुत्फ़ ख़ास के तालिब ये दीवाने तेरे, हैं भरे किसके लिए रहमत के पैमाने तेरे, जाम अब इनको पिला दे उस माए रंगीन के, जो कभी आई थी हिस्से में सलाहुद्दीन के। अगला बंद, ए खुदा अब हाथ में तेरी हमारी लाज है, ए खुदा अब हाथ में तेरे हमारी लाज है, कादर मुतलिक है तू हर एक तेरा मोहताज है, वुसअत कौनो मकाम में सिर्फ तेरा राज है तुझे मालूम जो हालत हमारी आज है, और दिल में जो मौजूद हैं उन वलवलों को पाल दे, दस्त बाजू में वही पहली सी हिम्मत डाल दे। अगला बंद है, अहले ईमान हालत ईमान में जिंदा हैं अभी, एक जहान बेसरो सामा में जिंदा हैं अभी, और दम शिकस्ता यास के तूफ़ान में जिंदा हैं अभी, मानने वाले तेरे जिंदा में जिंदा हैं अभी, और हर सितम हर रंज हर मुश्किल सहे जाते हैं हम, एक तूफ़ान मुजालिम है सहे जाते हैं हम। अगला बंद मुलाज़ा फरमाए, बज़्म आलम में कहीं अपनी पजीराई नहीं, आफियत जिसमें मिले वो कुंज तन्हाई नहीं, पुरसकूं कहिए जिसे हम पर घड़ी आई नहीं, क्या तरी हमसे वो पहली सी शनासाई नहीं। फिर सुने, बज़्म आलम में कहीं अपनी पजीराई नहीं, आफियत जिसमें मिले वो कुंज तन्हाई नहीं, पुरसकूं कहिए जिसे हम पर घड़ी आई नहीं, क्या तेरी हमसे वो पहली सी शनासाई नहीं, और कब तक है इन्हीं हालात पे रोना हमें, कब मुयस्सर आएगा सुख चैन से सोना हमें। अगला बंद है, हाँ हमें असलाफ के किस्से पुराने याद हैं, दौलत उस्मानिया के वो ख़जाने याद हैं, वो सुनहरा दौर वो गुज़रे ज़माने याद हैं, कुछ नहीं भूला हमें सारे फसाने याद हैं, जिन्स जो असलाफ से पाई थी हमसे छिन गई, जो तेरी हमसे शनासाई थी हमसे
ہم سے چھن گئی۔ اگلا بند ہے فکر و فن کی رہنما ایجاد گاہیں ہم سے تھیں۔ فکر و فن کی رہنما ایجاد گاہیں ہم سے تھی، دہر کے ظلمات میں روشن نگاہیں ہم سے تھیں، اور گنج ہائے معرفت وہ درس گاہیں ہم سے تھیں، اور یاد ہیں وہ دن کہ طوفانوں میں راہیں ہم سے تھیں۔ دور منزل سے ہوئے ہیں رہبر منزل سے ہم، کب سے محروم کرم ہیں کیا اسی قابل تھے ہم۔ یہ بند میں دوبارہ پیش کرتا ہوں۔ فکر و فن کی رہنما ایجاد گاہیں ہم سے تھی، قاہرہ اور مصر کا یاد کیجئے وہ زمانہ۔ فکر و فن کی رہنما ایجاد گاہیں ہم سے تھی، دہر کے ظلمات میں روشن نگاہیں ہم سے تھی، گنج ہائے معرفت وہ درس گاہیں ہم سے تھیں، اور یاد ہیں وہ دن کہ طوفانوں میں راہیں ہم سے تھیں۔ دور منزل سے ہوئے ہیں راہبر منزل سے ہم، کب سے محروم کرم ہیں کیا اسی قابل تھے ہم۔ اگلا بند، آج رنجیدہ ہے رخ ہر پیکر تصویر کا، سر سے آنچل چھن رہا ہے دختر کشمیر کا، اور مسجد اقصی ہدف ہے دشمنوں کے تیر کا، میرے مالک کیا یہی ہے فیصلہ تقدیر کا۔ اور تجھ سے سرکش اور بالا صاحب ایمان سے تھا بجا اقبال کو شکوہ تیرے میزان سے۔ یہ بند دوبارہ پیش کرنا چاہتا ہوں۔ آج رنجیدہ ہے رخ ہر پیکر تصویر کا، سر سے آنچل چھن رہا ہے دختر کشمیر کا، مسجد اقصی ہدف ہے دشمنوں کے تیر کا، اور میرے مالک کیا یہی ہے فیصلہ تقدیر کا۔ تجھ سے سرکش اور بالا صاحب ایمان سے تھا بجا اقبال کو شکوہ تیرے میزان سے۔ اگلا بند، دیکھ حالت کابل و قندھار کی بغداد کی، لٹ گئیں وہ رشک عالم دولتیں اجزاد کی، تجربہ گاہیں ہنر کی فکر کی ایجاد کی، آبرو ہے خاک میں اس ملت ناشاد کی، کیا بھی کچھ اور دل پا زخم کھانا ہے ہمیں، اور کتنا دیر اور کتنی دیر اپنا منہ چھپانا ہے ہمیں۔ اگلا بند ہے، ہر ہو چکے بدنام ایسے ناروا الزام سے، اب مسلمان جی نہیں سکتے کہیں آرام سے۔ یہ پوسٹ 9/11 امریکہ کے اندر جو ہو رہا تھا، ہو چکے بدنام ایسے ناروا الزام سے، اب مسلمان جی نہیں سکتے کہیں آرام سے، جان جاتی ہے کہیں جانا پڑے جو کام سے، اور آج ہم بدظن ہوئے جاتے ہیں اپنے نام سے، گویا ہر بارش اب تنظیم بد کا فرد ہے، مغربی دنیا میں وہ مجرم ہے دہشت گرد ہے۔ اگلا بند میں سمجھ میں آخری بند سنا دیتا ہوں۔ تاب تھی جس سے ہمیں وہ مہر روشن اب نہیں، وہ گلستاں اب نہیں، شاخ نشیمن اب نہیں، کیا ہماری زندگی میں عجز کا فن اب نہیں، کیا تیری رحمت کے لائق اپنا دامن اب نہیں۔ اور مکتا ہے، ہاں دکھا دے عبد کو تازہ کرن امید کی، ہاں دکھا دے عبد کو تازہ کرن امید کی، دیر کیا ہے خیر ہو یا رب تیرے خورشید کی۔ آپ کی سماعتوں کا شکریہ۔ میں نے کوشش کی ہے کہ مسدس کی شکل میں ہی یہ اقبال کا شکوہ ہے، اس کی جو فریاد ہے میں وہ آپ حضرات کے سامنے پیش کر دوں۔ امید ہے کہ آپ کو یہ پسند آئے گی۔ اگلی نشست تک اللہ حافظ، السلام علیکم۔